अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, वेलकम किया जाता है आपको उर्दू रेडियो डॉट। सेलिब्रिटीज को इनवाइट करते हैं, उसके अलावा व्लॉगर्स आते हैं हमारे प्रोग्राम में और उसके साथ साथ जो है जनाब हम ड्रामों पे रिव्यू भी देते हैं। आज हमारा प्रोग्राम क्या है, आज बेसिकली मैंने उसको दो सेगमेंट्स में जो है वो डिवाइड कर दिया है। पहले सेगमेंट में हम आपको ड्रामों के कुछ रिव्यू देंगे, जो कि दो ड्रामे आए, मैंने सोचा उन पे थोड़ा सा रिव्यू दिया जाए। उसके बाद हम सेकंड सेगमेंट में जो है बात करेंगे एक आम इंसान से। आम इंसान से क्यों? उसकी वजह ये है कि आजकल जिस तरह के हालात चल रहे हैं, आप सब जानते हैं कि कोविड की वजह से काफ़ी हद तक लोग जो हैं बेरोज़गार हो गए हैं, कारोबार छूट गए हैं, किसी की दुकानें बंद हो गई, किसी के लिए जॉब के लिए मसले हो गए, चाहे वो जर्मनी हो, चाहे वो पाकिस्तान हो, चाहे वो दुनिया का कोई भी मुल्क हो, हर जगह कोविड की वजह से बहुत ही मसले हुए। इनकी मेल हमारे पास है और इन्होंने हमसे कहा कि ये इंटरव्यू देना चाहते हैं और उन लोगों को सपोर्ट करना चाहते हैं या उन लोगों को वो सब कुछ बताना चाहते हैं जो कि इन्होंने अपने साथ एक एक्सपीरियंस की है लाइफ के। कभी भी हिम्मत नहीं हारना चाहिए, हर वक्त पॉजिटिव रहना चाहिए और कैसे भी हालात हो उसमें यह है कि दोबारा से अपना काम, अपनी जॉब को दोबारा से स्टार्ट करने के लिए क्या वो टिप्स हैं जो कि हम इनसे मालूम करेंगे। तो आज हम जो है वो मर्दास फूड वालों से बात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि उन्होंने इस मुश्किल वक्त में जो है अपने आप को कैसे पॉजिटिव किया और साथ साथ उन्होंने ये काम जो है कैसे स्टार्ट किया, कितना अमाउंट चाहिए है। सबसे पहले हम जो है अपने प्रोग्राम का पहला सेगमेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगी ड्रामों पे और आज जो मैं जिन ड्रामों पे बात कर रही हूँ उसमें सबसे पहले जो ड्रामा है वो है हम कहाँ के सच्चे थे। उसके बाद जो है आखिर कब तक। ये दो ड्रामे अभी जो हैं अच्छे चल रहे हैं और हम कहाँ के सच्चे हैं कुछ बीच में बोर हो गया था, अभी भी मुझे लगता है कि कुछ उस मेयार पे नहीं आया है जिस तरह लोगों का इंटरेस्ट था। एक अच्छी एक सबक आमोज चीज दिखाई जा रही थी। अब यह है कि बहुत ज्यादा लंबा उसको खींच दिया गया है, ड्रामे को इतना ज्यादा स्लो कर दिया है कि अभी तक जो है वो कोई कहानी में आगे डेवलपमेंट नहीं हो रही है। जनाब जो असफंद है वो बार बार महरीन से कह रहे हैं कि जी मैं तुमसे बदला ले रहा हूँ और वो उनसे बदला ले भी रहे हैं। महरीन बेचारी जुल्म पे जुल्म सहे चले जा रही हैं और ये नहीं बता पा रही हैं कि कत्ल क्या हुआ है, उस दिन क्या हुआ था, क्या नहीं हुआ था। कुछ ना कोई पूछ रहा है और ना वो बता रही है। मुझे हैरत है इस बात पे कि ना उनकी खाला पूछ रही है, ना उनकी माँ पूछ रही है, ना असवंत, कुछ कोई आदमी ये नहीं पूछ पा रहा है कि उस रात बेसिकली हुआ क्या था। बस और ये दिखाया जा रहा है कि मैरीन जो है वो अब मुख्तलिफ डिप्रेशन का शिकार होती चली जा रही हैं। असफन जो उनको छोड़ के चले गए थे, इस उसमें वापस आ गए हैं वो और वापस आने के बाद जो उन्होंने फिर वही वो कहते हैं ना विलन एक्ट शुरू कर दिए हैं उनके साथ और महरीन जो है वो सहे चले जा रही हैं, जुल्म सहे चले जा रही हैं। तो मेरी ये समझ में नहीं आ रहा कि क्यों इतना जुल्म सहा जा रहा है। भाई आप जो है थोड़ा सा बताएं तो कि भाई क्या है, लाइफ क्या थी, क्या नहीं थी, उस वक्त बेसिकली हुआ क्या था, उस वक्त इन्होंने मारा था कि नहीं मारा था और जब नहीं मारा था तो ये पूरी कहानी भी सुनाए। एक किस्त में सिर्फ 1 मिनट का इजाफा होता है कि कोई चीज नई होती है, वरना वही पुरानी स्टोरी अभी रिपीट पे रिपीट हुए चले जा रही है। अब यानी मुझे लगता है कि मैं बोर हो रही हूँ उस ड्रामे से, यानी मुझे उसमें अभी कोई डेवलपमेंट नजर नहीं आई है कि जी आगे क्या होना है क्या नहीं होना है। मगर जनाब बस ये है कि एक बहुत ही स्लो ड्रामा जो है अब उसको मैं करार दूंगी कि उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं रहा है, ना कोई कुछ पूछ रहा है, ना कोई कुछ बात कर रहा है। तो देखें आगे जनाब आने वाले वक्तों में इसमें क्या डेवलपमेंट होती है। नौकरानी साहिबा जो है वो इस वाले किस्म में तो बिल्कुल स्क्रीन पे नहीं आई है। इससे पहले स्क्रीन में थी तो उन्होंने जी नानी से कहा था कि मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। नानी ने पूछा कि भाई आपसे क्या गलती हुई है, तो वो नहीं जी कुछ नहीं करती हुई साइड में चली गई। ये क्या था जनाब, मुझे ये समझ में नहीं आया और बता नहीं पा रही। चलो नौकरानी तो भाई एक जगह सोच रही है, समझ रही है, उसका लग रहा है कि उसने कुछ ऐसी चीज देखी है और कुछ ऐसी चीज उसके साथ हुई है जिसको वो बताते हुए थोड़ा सा झिझक रही है। मगर जो महरीन है वो तो सिवाय मतलब कहना चाहिए ना मशल के कि उनको वो चलता फिरता देखने के अलावा उनके पास इस वक्त फिलहाल कुछ चीज नई नहीं है। एक्टिंग महरीन जो महरीन कर रही है, माहिरा खान जो है उनकी जो एक्टिंग है वो बहुत अच्छी है,
بہت زبردست ایکٹنگ کر رہی ہیں, مگر وہی بات ہے کہ اسٹوری میں مجھے لگتا ہے اب دم نہیں ہے. شاید آنے والی قسطوں میں آپ کو لگے کہ ہاں جی اس میں یہ چیز جو تھی یہ بڑی اچھی دکھائی گئی ہے, یہ چیز بہت اچھی دکھائی گئی ہے. تو وہ اب آنے والے وقت ہی بتائے گا کہ یہ اسٹوری اب آگے کتنا بڑھتی ہے یا صرف یہ ہے کہ کھینچا جا رہا ہے اس پلے کو. ہم بات کرتے ہیں آخر کب تک. آخر کب تک بھی ایک بڑا ہی ٹپیکل قسم کا ڈرامہ ابھی فی الحال چل رہا ہے. جناب زلفی جو ہے وہ آ چکے ہیں نور کی بہن کے گھر پہ, جو کہ ویسے آلریڈی ان سے ڈرتی تھی, اور ڈرنے کے ساتھ ساتھ جو ہے اس نے اس کے ساتھ جو ہے جو کچھ کیا تھا وہ ہمیشہ اس کے سامنے آ جاتا ہے, اور وہ اس کو فیس نہیں کر پا رہی. وہ ڈھیٹ آدمی ابھی بھی اس کے پیچھے اسی طرح لگا ہوا ہے. اور سب سے حیرت کی بات یہ ہے کہ گھر میں سوائے ان کی نند کے اور کوئی نہیں دیکھ پاتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے. وہ گھر میں ایسا ان کے ساتھ سلوک کر رہا ہوتا ہے جیسے وہ اس کا اپنا گھر ہے, مگر جناب کوئی بندہ دیکھنے والا نہیں ہے, نہ ساس دیکھنے والی ہے, نہ سسر ہیں, اور نہ جو ہے وہ ہسبینڈ ہے. ایک نند ہے جو کہ کالج جاتی تھی تو اس میں سنا تھا اس ٹیچر کے بارے میں کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے, تو اس نے جو ہے یہ باتیں اپنے ماں باپ سے بھی اس قسط میں شیئر کری ہیں. مگر ماں باپ ایسے ہیں کہ انہوں نے, مجھے حیرت ہوتی ہے بعض دفعہ اس طرح کی چیزیں ڈراموں میں دکھاتے ہوئے کہ وہ جو ہے اس چیز پہ یقین ہی نہیں کر رہے ہیں, حالانکہ جب ان کی اپنی بیٹی کہہ رہی ہے, چلو ایک طرف اگر ان کی بہو کہہ رہی ہوتی تو ہم سوچتے کہ جی یہ تو بہو کہہ رہی ہے تو شاید اس کو تھوڑا سا جو ہے نا ہم وہ سوچ سکتے ہیں کہ جی یہ ساس ہیں, یہ سسر ہیں, مگر یہاں تو ان کی اپنی بیٹی اس مرد کے بارے میں جو ہے وہ بتا رہی ہے, ان کو انفارم کر رہی ہے, مگر جناب وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ہم ریلیکس ہیں. بلکہ وہ جو ہے جب زلفی آ کے بیٹھتا ہے ان کے پاس تو وہ بڑے ہی ریلیکس موڈ میں اس سے بات کرتے ہیں. تو یہ کچھ تھوڑا سا الگ دکھایا ہے. ادھر نور جو ہے وہ کافی پریشان ہو گئی اپنی سسٹر کے رویے سے, اس کی جو ایک باڈی لینگویج ہے جس کو وہ محسوس کر رہی ہے کہ کچھ ڈر رہی ہے, یہ جو ہے اس کے اندر ڈر ہے کسی چیز کا, اور وہی سمجھ نہیں پا رہی ہے کہ آخر ڈر کس چیز کا ہے. مگر جناب اس قسم میں تھوڑا بہت یہ دکھا دیا گیا ہے کہ ہاں جی اب وہ آہستہ آہستہ سمجھ پا رہی ہے, بلکہ اس نے آگے جو ہے زلفی کو پکڑ بھی لیا اور اس کو مارا بھی. مگر یہی بات ہے کہ آگے آنے والی قسطوں میں کیا ہوتا ہے یہ دیکھنا ہے. اچھا اب اس کے علاوہ جو ہے اس میں بہن کی بات کا یقین کیا جائے گا یا نور کی بہن کی بات کا یقین کیا جائے گا, یہ بھی دیکھنا ہے, اور زلفی کے ساتھ کیا ہوتا ہے. تو یہ سب دیکھنے کے لیے آپ کو آنے والی قسطوں میں جو ہے وہ اب اس ڈرامے کو دیکھتے ہیں. ہم اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف, اور دوسرے سیگمنٹ میں جو ہے ہم انوائٹ کریں گے مرداس فوڈ والوں کو اور ان سے پوچھیں گے کہ ان کی لائف کے, تو آپ کو خوش آمدید کہا جاتا ہے ہمارے اس پروگرام میں. سب سے پہلے تو آپ یہ بتائیے کہ آپ کی جو دکان ہے وہ کہاں پر ہے اور اس کا نام کیا ہے؟ جی السلام علیکم آپ کے ویورز کو, اور بہت بہت شکریہ اردو ڈائٹ کا کہ انہوں نے ہمیں یہ عزت افزائی دی. میرا نام محمد ظہیم ہے, اور جو میں نے اپنا ایک چھوٹا سا کاروبار اسٹارٹ کیا ڈیورنگ کووڈ مارچ فوڈ کے نام سے. مارچ فوڈ بیسکلی رائٹ ڈائریکشن پرووائڈر ہے, اور بینگ اے مسلم ہم اس بات پہ بلیو رکھتے ہیں کہ صراط مستقیم سب سے بہترین ڈائریکشن ہے جو کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو ہے عطا کیا ہوا ہے. تو میرا مقصد صرف یہی تھا کہ ہم رائٹ پاتھ پہ کام کریں, اکنامیکل کام کریں, اور بہتر سے بہتر پروڈکٹ کوالٹی لوگوں کو سرو. اپنا ایک چھوٹا سا مارچ فوڈ کے نام سے لیاقت آباد نمبر 6 یا طیبہ مسجد کے اندر ایک شاپ باربیکیو کی اوپن کی, جو کہ الحمدللہ اسٹارٹنگ کے اندر تھوڑی سی ڈیفیکلٹی, لوگ جو ہے پریشان ہو کے سوسائڈ کی, کسی نے اور کوئی کاروبار اسٹارٹ کیا. تو میں صرف اس بات پہ لوگوں کو جو ہے اپروچ کرنا چاہ رہا ہوں, یا میرا موٹیو یہی ہے کہ لوگ کاروبار کی طرف آئیں, ہمت نہیں آنے. کاروبار کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے شروع کے اندر تھوڑی سی ہارڈ اسٹیج ہوتی ہے, پھر آہستہ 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 جو آپ کی فردر اسٹیجز ہوتی ہیں وہ بہت آسان. چاہوں گی جب آپ نے یہ کاروبار اسٹارٹ کیا, عموماً یہ سکتا ہے کہ کاروبار اسٹارٹ کرنے کے لیے بہت اچھا خاصا اماؤنٹ ہونا چاہیے اس کو اسٹارٹ کرنے کے لیے. آپ نے جب یہ شاپ اسٹارٹ کری تو آپ کے پاس کتنا اماؤنٹ تھا اور آپ نے جو ہے کس طرح اس کو اسٹارٹ کیا؟ جی میرے پاس کچھ لیکویڈیٹی تھی جو ایک اچھے وقتوں کے اندر میں نے سیو کیا تھا. تو میرے پاس 3 لاکھ روپے ٹوٹل تھے, جس میں نے اپنی شاپ کا ڈپازٹ دیا اور 8,000 روپیز پر منتھ پہ ایک شاپ لی چھوٹی سی لیاقت آباد, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک متوسط علاقہ ہے
इनिशियली बहुत कम अमाउंट से कारोबार स्टार्ट किया। ये होता है कि जब हम शॉप्स वगैरह को खोलते हैं पाकिस्तान में, कराची में खास तौर पे, ये होता है कि जी हाइजीन का जो है वो इतना ज्यादा ख्याल नहीं रखा जाता है। आपने जो ये शॉप खोली, आपका हाइजीन की क्या आपका ख्याल है, या आप इसको किस जगह पे रखते हैं अपने इस कारोबार के सिलसिले में? देखिए अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जो इस इंडस्ट्री से सीखा, मैंने स्टार्ट किया था पिज़्ज़ा हट से। पिज़्ज़ा हट के अंदर सारे स्टैंडर्ड जो है वो इम्प्लीमेंट होते थे जब हम काम सीख रहे थे या काम कर रहे थे। तो हमने वो सारी, फिर डोमिनोज, वो भी इंटरनेशनल चेन थी। फिर उसके बाद पाकिस्तान के अंदर नंबर 1 पहला पैन एशियन रेस्टोरेंट टाओ पैन एशियन कुजीन, जो कि इंटरनेशनली फेमस है। इन तीनों जगहों के ऊपर जो प्रोडक्ट क्वालिटी और हाइजीन का लेवल था वो बहुत आला था। तो वो सारी चीज़ें हमारी भी जो है प्योरिटी हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लियाकताबाद के अंदर काम करते हुए, जो आपने अगर मेरी व्लॉग्स देखी हो तो कि मैं वाहिद रेस्टोरेंट होऊंगा लियाकताबाद या कराची का कि ट्यूसडे को इसलिए हमारी शॉप क्लोज होती है कि हमारे को फ्रेश मीट नहीं मिलता। एक दिन का हम अपना लॉस इसलिए करते हैं कि हम कोई भी प्रोडक्ट जो है बासी बेचना नहीं चाहते। हम फ्रेश मीट बोरो करते हैं डेली मार्केट से, उसको प्रिपेयर करते हैं, उसको मैरिनेट करते हैं और फिर अल्हम्दुलिल्लाह सेल करते हैं। डेली हम अपनी यानी कि जो जिसमें पराठे फ्राई होते हैं उसका ऑयल हम डेली बेसिस पर डिस्कार्ड करते हैं, डेली बेसिस पे चेंज करते हैं। पराठे का साइज हमारे पास वे मशीन है और हम एक्सपीरियंस के बेस पे उसको कट नहीं करते, हम वे करते हैं, कट करते हैं, उसको पोर्शनिंग करते हैं और फिर कस्टमर को डिस्ट्रीब्यूट। से लोग कराची जाते हैं, पाकिस्तान जाते हैं, मगर वही बात है कि ज्यादातर जो स्ट्रीट फूड होता है उससे अवॉइड किया जाता है क्योंकि वहां पर हाइजीन का मसला बहुत ज्यादा होता है। मगर आपने जिस तरह अब ये बातें बताई हैं तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अब वो मया आता जा रहा है कि लोग जो है वो इस तरह की फूड जो स्ट्रीट फूड होता है उसको भी इंजॉय कर सकते हैं। यकीनी तौर पे कोई भी शख्स जो है वो बुरी जगह, गंदी जगह खाना खाना पसंद नहीं करता। अगर उनके स्टैंडर्ड के मेयार के मुताबिक प्रोडक्ट है तो आप जरूर ट्राई करें कि आप अपनी सेहत, अपनी जिंदगी जो है किसी स्ट्रीट फूड वाले के हाथ में दे रहे होते हैं अगर वो अनहाइजीन फूड यूज कर रहा है, क्योंकि एक फूड पॉइजन भी आपकी जान ले सकता है। अच्छा, आप हमें जरा अपनी दुकान का पूरा नाम बताएं और उसमें आप क्या क्या चीजें देते हैं और उनकी प्राइस क्या है? मेरा जो शॉप का नाम है मार्च फूड है, MARDS मार्च फूड। इसकी लोकेशन जो है लियाकताबाद नंबर 6 नियर तैयबा मस्जिद। गूगल मैप पे इसकी जो है पिन लोकेशन अवेलेबल। हमारी स्पेशल प्रोडक्ट के अंदर मैक्सिकन चिकन बोटी है और औरंगी स्पेशल बिहारी कबाब है। और आप टेस्ट करें, इंशाल्लाह आप विजिट करेंगे तो आप यू विल बी सरप्राइज फॉर आफ्टर टेस्ट। बहुत अच्छा लगेगा आपको। व्यूअर्स को कोई ऐसी जो आपके बड़ी मशहूर डिश हो उसकी रेसिपी शेयर कर सकते हैं बिल्कुल कि किस तरह 1 किलो अगर चिकन है तो हम उसको किस तरह जो है वो मजेदार सा जो है वो कुक कर सकते हैं या बारबेक्यू कर सकते हैं? बिल्कुल, हमारी एक बहुत यूनिक प्रोडक्ट है जिसके अंदर आप अगर जर्मनी बेस्ड हैं तो शायद वहाँ पे आपको ये मौका नहीं मिले कि रोटिसरी चिकन, जो कि कराची के अंदर बहुत मुख्तलिफ जगहों के ऊपर चरगा जिसको कहते हैं, और अगर जर्मनी में कहें तो आप रोटिसरी चिकन आप अगर ट्राई करना चाहते हैं, जो कि अभी कुछ दिनों पहले जिया तबारक भाई ने भी अपनी रेसिपी बना के लोगों को सर्व की है, तो वो उसकी मैं आपसे रेसिपी शेयर कर सकता हूँ कि आप अगर 1 किलो चिकन ले लें तो उसके अंदर 10 ग्राम सॉल्ट ले लें और उसके अंदर आप पपाया का पेस्ट ले लें, रेड चिली पाउडर 10 ग्राम ले लें, ब्लैक पेपर 10 ग्राम ले लें और कमसिन पाउडर जिसको आप जीरे का पाउडर कहते हैं 10 ग्राम ले लें और क्रश चिली, क्रश पेपर जिसको बोलते हैं आप 10 ग्राम ले लें और उसको मैरिनेट करके काफ़ी देर छोड़ दें। फिर थोड़ी देर बाद उसके अंदर आधे पौन घंटे बाद उसके अंदर योगर्ट ऐड कर दें। योगर्ट ऐड करने के 10 या 12 मिनट बाद आप उसके अंदर ऑयल जो है मस्टर्ड ऑयल आप तकरीबन 20 से 25 ml आप उसके अंदर मैरिनेट करके 3 से 4 घंटे के लिए आप छोड़ दें, फ्रिज के अंदर रख दें और फिर आप उसको ओवन बेक कर लें, ग्रिलिंग कर लें या एक बकेट में या पतीली के अंदर जो उसको फ्राई कर लें। एंड यू विल बी अमेज आफ्टर टेस्ट
کہ آپ کو مارٹ فوڈ کی چرگا مسالہ ریسیپی آپ کو مل گئی ہے. اچھا, اس کے اندر ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا, 10 سے 15 گرام جو ہے آپ اس کے اندر گرم مسالہ, ہاٹ پیپر جس کو آپ کہتے ہیں, جو فریج میں رکھنے کے باوجود بھی گرم ہی رہتا ہے, آپ گرم مسالہ اس کو یوز کریں تو اس کے اندر ایک اور اچھا ٹیسٹ انہینس ہو جائے گا. بہت شکریہ, بہت شکریہ. یہ تو مجھے کہتے ہیں نا, اس میں آپ نے جس طرح ترتیب سے چیزیں شامل کرنے کا بتایا ہے, تو اس سے مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ایک ترتیب ہوتی ہے فوڈ کی, یہی سب سے زیادہ میرے خیال میں ٹیسٹ جو ہے وہ ڈیولپ کرتی ہے کسی بھی چیز کی. بہت شکریہ کہ آج ہم نے آپ سے جو ہے وہ بڑی تفصیل سے بات کری, اپنی جو ایک لائف تھی جس طرح آپ نے سٹارٹ کیا, اور جس طرح آپ نے اب ماشاءاللہ آپ کی ایک ہوپ ہے, ایک اللہ تعالیٰ سے ایک امید ہے جس کو دیکھ کے ہر انسان کو ایک نئی پازیٹیو انرجی آتی ہے کہ کبھی بھی وہ کہتے ہیں نا کہ بھروسہ نہیں ہارنا چاہیے یا امید کو ختم نہیں کرنا چاہیے, ہر وقت یہ سوچنا چاہیے کہ کچھ نہ کچھ بہتر ہو سکتا ہے. وہ جب بھی کراچی جائیں تو لیاقت آباد میں جو ہے ان کی شاپ ہے, وہاں ضرور جائیں. تو جب میں بھی نیکسٹ ٹائم کراچی آئی تو میں ضرور آپ کی شاپ پہ آؤں گی اور ان مزیدار کھانوں کو جو ہے وہ ضرور انجوائے کروں گی. میرے لیے یہ آنر کی بات ہوگی کہ آپ کے پروگرام کو دیکھ کے اگر کوئی مارٹ فوڈ وزٹ کرتا ہے تو ان کو ہماری طرف سے جو ہے وہ ایک کمپلیمنٹری رول بھی مل جائے گا, جو آپ کے چینل کو سبسکرائب کرے گا یا لائک کرے گا یا شیئر کرے گا, تو وہ جو ہے ایک رول لینے کا حقدار ہے ہماری طرف سے. بالکل. چلیں, یہ تو ایک بڑی آپ نے اچھی جو ہے نا وہ ہمیں آفر دی ہے ہمارے ویورز کو کہ اگر آپ وہاں جاتے ہیں کہ آپ اردو ریڈیو کے ریفرنس سے جاتے ہیں تو جناب آپ کو وہاں پر ایک مزیدار اسپیشل رول جو ہے وہ بھی آپ کو ملے گا گفٹ کے طور پہ, کیونکہ آپ ہمارے سبسکرائبر ہوں گے. بہت شکریہ. سیم ہیئر. کہ آپ نے دیکھا کہ آج ہمارے جو گیسٹ تھے وہ ایک ایسے عام آدمی تھے جنہوں نے کس طرح اپنی لائف کو محنت سے, مشقت سے اسٹارٹ کیا, اور اس لائف کو اسٹارٹ کرنے کے بعد ان کا توکل اتنا ہے کہ آج کل کے جس طرح کے سخت حالات ہیں, اور ہم ہمیشہ یہ سنتے چلے آتے ہیں کہ جناب حالات اچھے نہیں ہیں, مہنگائی ہر طرف ہو گئی ہے, ہم یہ نہیں کر سکتے, ہم وہ نہیں کر سکتے, کچھ اس حالات میں جابس کھو بیٹھے ہیں. تو کسی کو ہمت نہیں ہارنا چاہیے اور اسی طرح جو ہے وہ کام کرتے رہنا چاہیے ہمیں, اور اس بات پہ بھی یقین رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے محنت کرنے والے کے ساتھ ہمیشہ ہوتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آج کا یہ پروگرام آپ لوگوں کو یقیناً پسند آیا ہوگا. پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اور فیس بک پہ ہمیں لائک کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. اسی امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالیٰ زندگی رہی تو نیکسٹ پروگرام میں پھر حاضر ہو جاؤں گی. جب تک کے لیے اپنی ہوسٹ مونا کو اجازت دی. آپ نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے نیکسٹ پروگرام میں. جب تک کے لیے اپنی ہوسٹ مونا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.